Ali Barak Saab. I hope you can hear me. Yes, we can hear you. Thank you very much for your kind words. आपकी मोहब्बत भरे अल्फाज. बस जब हम आपसे दूर थे उस वक्त हमारी यही ख्वाहिश थी कि हम आप दोस्तों का हिस्सा रहें. अल्लाह ताला ने हमारी वो ख्वाहिश पूरी की. बिल्कुल आपने ठीक कहा, अपने दोस्तों से दूर, अपने भाइयों से, अपनी फैमिली से, और सबसे बढ़ के अपने हल्के के वो लोग जो खान के भी दीवाने हैं, खान के मतवाले हैं, और जो स्ट्रगल करना चाहते हैं पाकिस्तान में डेमोक्रेसी के लिए, पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स के लिए, और हर उस चीज़ के लिए जिससे पाकिस्तान बेहतर हो सकता है. बहुत सी चीज़ें हैं, मगर मैं बस चंद चीज़ें आपके सामने रखूंगा और मुख्तसरन बयान करूंगा, और उसके बाद जो दोस्त सवाल करना चाहें तो मैं यहाँ पे हाजिर हूँ आपके सामने. आपका शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया दोस्तों से गुफ्तगू करने का. और अब्बास साहब को मैंने सुना, माशाल्लाह बड़ी अच्छी गुफ्तगू की. ऑन भाई है, बात यह है कि 9 मई के बाद का सफर जो है वो आसान किसी के लिए भी नहीं था, ना वर्कर के लिए और ना खान की पार्टी की जो लीडरशिप कैडर है उसके लिए. मसाइल ही मसाइल थे, और मैं आपको क्या बताऊं कि रूपोशी से बाहर आने से पहले मैं ये समझता था कि शायद मेरे पे, ये मेरी फैमिली पे, मेरे हल्के वालों पे, मेरे वोटर सपोर्टर्स पे जितना जुल्म हुआ है, जितना तशद्दुद हुआ है, जितना जबर हुआ है, शायद पाकिस्तान में किसी पे ना हुआ हो. मगर जिस वक्त मैं बाहर आया, मैंने हल्फ लिया, पेशावर हाई कोर्ट में पेश हुआ, वहां से ट्रांजिट बेल ली, ओमनी बेल करवाई, फिर मैंने सरेंडर किया अपने आप को एंटी टेररिस्ट कोर्ट फैसलाबाद में, हल्फ के लिए पहुंचा. तो जो MNAs की स्टोरीज मैंने सुनी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs की कहानियां सुनी है, खुदा की कसम वो कहानियां सुनने के बाद एक दूसरे की कहानियां छोटी लगती हैं. इतना जुल्म, इतना तशद्दुद, इतना जबर जो लोगों ने बर्दाश्त किया, सिर्फ खान के नजरिए के लिए, नजरिया हकीकी आज़ादी के लिए जदोजहद का था, नजरिया खान से मोहब्बत का था, और खान के बताए हुए रास्ते पर चलते हुए जितनी मुसीबतें उठाने का हौसला जो लोगों ने दिखाया, उस हवाले से वाज़ेह हो गया कि चाहे छोटा वर्कर था, चाहे बड़ा वर्कर था, नौजवान था, खवातीन थी, बुजुर्ग थे, मेरी उम्र के लोग थे, जिसकी जितनी कैपेसिटी थी उसने उतनी कुर्बानी दी, और जितना कोई बर्दाश्त कर सकता था करने वालों ने उसके साथ उतना सितम किया है. और मेजॉरिटी लोग जो है वो खड़े रहे, और सिर्फ इस उम्मीद पे खड़े रहे जो उम्मीद खान ने दिलाई थी, जो उम्मीद की किरण, वो जो रोशनी खान ने दिखाई थी कि हमने इन मुसीबतों को झेलना है, डट के खड़े होना है, और वो वक्त जरूर आएगा जब ये सितम करने वालों को एहसास हो जाएगा, और उस दिन जीत होगी हक की, और ये जबर करने वाले जो है ये शिकस्त खोरदा होंगे. लोग हमें कहते थे कि तुम्हारे एजेंट नहीं बैठने देंगे. मेरे ताईद और तजवीज कुनंदा जो थे वो उठा लिए गए, पुलिस उठा के ले गई, उन पे FIRs की गई. मैंने 3 डॉक्यूमेंट्स जमा कराए थे, 3 में से 2 के ताईद कुनंदा, तजवीज कुनंदा उठा लिए गए, 1 बच गया, और अल्लाह ताला ने मुझे कंटेस्ट करने का मौका दिया. हमें कहा गया कि पोलिंग एजेंट नहीं बैठेंगे, और हमने पोलिंग एजेंट भी बिठा दी. खान की तस्वीरें नहीं लगाने दी गई, खान के बैनर्स नहीं लगाने दिए गए, हमें कैंपेन नहीं करने दी गई. पूरा साल हो गया, जितना 9 मई के बाद का अरसा आपने देखा, हम अपने हलकों में नहीं जा सके, वोट नहीं मांग सके, वोटर को नहीं मिल सके. मगर आप वोटर का जज्बा देखें कि खान की मोहब्बत में सरशार वोटर इतना कमिटेड था, इतना डिटरमिन्ड था, और लड़ने के लिए ऐसा तैयार था कि उसने इस बात को तरजीह नहीं दी, इस बात को इंपॉर्टेंस नहीं दी कि उम्मीदवार मैदान में मौजूद है या नहीं मौजूद है. उसके लिए इतना ही काफी था, ये उम्मीदवार खान का उम्मीदवार है, ये खान के नजरिए और फलसफे पे चलते हुए यहां तक पहुंचा है, ये वो उम्मीदवार है जो खान के साथ खड़ा है. और इसी कमिटमेंट और इसी जज्बे के तहत लोगों ने हमारी गैर मौजूदगी में लाखों वोट दिए. मेरी कलदम सिपाही सहाबा के उम्मीदवार पर 1,41,000 की लीड है. मैंने 1,96,000 वोट लिए है, और मैं हल्के में नहीं गया, मैं हल्के में हलफ उठाने के बाद गया. क्या ये अनप्रेसिडेंटेड नहीं है? ये अनप्रेसिडेंटेड है. ये मुमकिन ही नहीं था पंजाब की सियासत में कि उम्मीदवार मौजूद ना हो और वो MNA बन जाए, और फिर लाखों की लीड से बन जाए. और मेरी तरह की बहुत सी और मिसालें मौजूद हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम पे, इमरान खान के नाम पे, गैर मौजूदगी के बावजूद जो है लाखों की लीड से बने हैं. जो मैंडेट लोगों ने हमें दिया है वो सिर्फ यही था कि आप निकलें, आप वोट हम आपको डालेंगे, आप कामयाब हों, आप खान साहब को आजाद कराएं. और खान साहब को आजाद कराना एजेंडा नंबर 1 था कम से कम मेरी कैंपेन का. और उसके बाद जिस हकीकी आजादी के लिए खान साहब कुर्बानी देने के लिए डटे हुए हैं, आप सब उनके साथ मिलकर उस हकीकी आजादी के ख्वाब को यकीनी बनाएं. और इसी मोहब्बत के साथ खान की रिहाई के लिए और उस हकीकी आजादी के ख्वाब की ताबीर के लिए लोग खड़े रहे. इसलिए जुल्म हमने बर्दाश्त नहीं किया है, वोटर्स ने भी बर्दाश्त किया है. 8-10 हजार आदमी, मैं अभी आज से 2 दिन पहले एंटी टेररिस्ट कोर्ट फैसलाबाद पेश हुआ, और 9 मई के हवाले से जो तारीख थी, छोटे छोटे बच्चे अदालत में, दहशतगर्दी की अदालत में मौजूद थे. और मेरी काउंसिल भी, हमारे MNA
پی ٹی آئی کے چنگیز کاکڑ صاحب تھے, اور جب مجھے انہوں نے ان بچوں سے ملایا, انہوں نے کہا وقاص اکرم دیکھو یہ دہشت گرد ہیں, یہ وہ بچے ہیں. وہ دہشت گرد نہیں, وہ خان کے متوالے تھے, وہ خان کی محبت میں اس جنون میں پاگل تھے جو اس حقیقی آزادی کے خواب کی کے حوالے سے ان کو خان نے دکھایا تھا. افسوس, تکلیف ہوئی, مگر بہرحال ان بچوں کی قربانیوں کو سلام ہے. میں یہ ساری یہ جو میں نے تمہید باندھی ہے, میں زیادہ لمبی گفتگو نہیں کروں گا, اس کے بعد سوال جواب اس پہ لگاتے ہیں. یہ ساری قربانیاں اور وہاں سے لے کے یہاں تک کا سفر صرف اس امید اور صرف اس جذبے پہ تھا کہ قربانی خان ہم سے زیادہ دے رہا ہے, 200 سے زیادہ کیسز ہیں اس پہ. خان یہ اذیت برداشت کر سکتا ہے, خان یہ جبر برداشت کر سکتا ہے, خان یہ ستم برداشت کر سکتا ہے, تو خان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے والے اس کے فالوور یہ کیوں نہیں کر سکتے؟ تو ہم سب نے خان کے دیے ہوئے اس جذبے کے تحت اس خواب کو یقینی بنایا, اور 9 مئی کے سفر کو ہم نے مکمل کیا قومی اسمبلی تک. مگر آگے دکھ کی بات یہ ہے کہ جو لوگ 8 فروری کو نکلے خان کے لیے, لوگ کہتے تھے پنجاب نہیں نکلے گا, پنجابی نکلتا نہیں ہے, پنجابی موبلائز نہیں ہوتا ہے, پنجابی احتجاج نہیں کرتا ہے. مگر پنجاب نے اور پنجابیوں نے 8 فروری کو نکل کے یہ ثابت کیا, لاکھوں کی تعداد میں خان کے امیدواروں کو ووٹ دیے, کہ پنجابی نکلا, پنجابی نے ووٹ ڈالا. پنجابی خاموش ضرور رہا 9 مئی کے بعد, مگر پنجابی نے خان سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا. میں کوئی آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ساؤنڈ کوئی ایتھنک یا کوئی اس قسم کی بات نہیں کرنا چاہتا, مگر میں ایک صوبے کے کنٹیکسٹ میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اپنا وہ وعدہ پورا کر دیا. ہمیں بڑی پریشانی تھی کہ کیا ہوگا, اللہ کیا وہ وعدہ پورا ہوا. اب ہم سے لوگ سوال کرتے ہیں ملک صاحب کہ جی اسی تے تانوں ووٹ دیتے سن, کیا آپ خان صاحب کو باہر نکالیں گے؟ اب آپ لوگ ایم این اے بن گئے ہیں, آپ کیا کرتے ہیں؟ میں اپنے ان تمام بھائیوں کو, ان تمام ورکرز کو, ان تمام دوستوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 8 کو آپ نے اپنا وعدہ وفا کیا, انپریسیڈنٹڈ تھا. لوگ حلقوں میں نہیں ہیں, ایم این اے بن گئے, پولیس ایجنٹ نہیں بیٹھنے دیے, ایم این اے بن گئے, تصویریں خان کی نہیں لگانے دی گئی, کیمپین نہیں کرنے دی گئی, ہمارے لوگ جیت گئے, انپریسیڈنٹڈ. پارٹی کا نشان چھین لیا گیا اور پارٹی الیکشن جیت گئی, انپریسیڈنٹڈ. یہ 8 تاریخ کو ہوا, مگر 9 کو مینڈیٹ چوروں نے بھی وہ کام کیا جو پاکستان کی تاریخ میں انپریسیڈنٹڈ ہے. لاکھوں سے جیتے ہوئے لوگوں کو ہرا دیا گیا, چوری کیا گیا ہمارا مینڈیٹ. ہمیں یہ توقع نہیں تھی کہ یہ بے شرمی جو ہے, یہ بے غیرتی اس حد تک چلی جائے گی کہ الیکٹڈ ایم این ایز کو جو ہے ان کو ہرایا جائے گا, اور وہ سلسلہ اس وقت تک چل رہا ہے. میں صرف اپنے دوستوں کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ آپ اللہ پہ یقین رکھیں, اور اس کے بعد وہ نمائندے جو آپ نے چنے ہیں عمران خان کے نام پر, عمران خان کی ٹکٹ پر, یہ سب اس بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ ایجنڈا نمبر 1 جو ہے وہ خان کو ریلیز کروانا ہے, اور اس میں ہم کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے, کیونکہ خان کے بغیر یہ چیزیں کہیں نہیں پہنچ سکتی ہے. خان کو باہر نکالنا ہے, اور پھر خان کی حقیقی آزادی کا خواب ہم نے خان کے ساتھ مل کے پورا کرنا ہے. اس میں ہماری لیگل ٹیم بھی کام کر رہی ہے, ہمارے پارلیمنٹ کے دوست جو فورم استعمال کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں, دوست میڈیا پہ لڑ رہے ہیں, دوست عدالتوں میں لڑ رہے ہیں, دوست آن دا فلور آف دا ہاؤس لڑ رہے ہیں, ہم آپ لوگوں کے کیسز عدالتوں میں لڑ رہے ہیں, ہم اسٹریٹس پہ آپ کے لیے لڑ رہے ہیں, اور لڑتے رہیں گے. جو خان کے جانثار ہیں ان پہ ہماری جان جو ہے وہ بھی قربان ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی, جی ملک صاحب آپ کچھ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں بار بار, تھوڑا سا آگے لے کر چلیں. نہیں, میں جو کوشش کر رہا ہوں یہ کر رہا ہوں کہ میں نے آپ سے پوچھنا ہے بفور وی لیٹ یو گو کہ آپ نے انگوٹھیاں کہاں سے لی ہیں, یہ ضرور آپ سے پوچھنا ہم نے. اور دوسرا میں ایک کو ہوسٹ ہے ان کو بھی ایڈ کرنا چاہتا ہوں, اور ایک آدھا سوال بھی میں لینا چاہتا ہوں. ہمارے پاس بہت لمبی, تو میں مصطفیٰ علیم صاحب کو چاہتا ہوں کہ وہ بھی ہمارے ساتھ آئیں, وہ کو ہوسٹ ہیں ہمارے ساتھ آج, اور اس کے بعد ہم ساتھ لوگوں کو ایڈ کریں. السلام علیکم مصطفیٰ, تھینک یو فار جوائننگ اس. اور پہلے ایک سوال لے لیتے ہیں, اور